مہندی لو مہندی سے وہ بھی سن
مولا کرے دار ہے وجہ تو بھی راضی رحمت میں اپنا ہاتھ ٹھرے دا رہ وجہ تیرا میرا ہک جو ہے محبوب تاول ای کروں ارشاد تو نہ گھنے میں ات جمعدار ارشاد زندگی وچ اے خدا توفیق شاکر کو دتی زندگی وچ اے خدا توفیق شاکر کو دتی میں تیرے محبوب دے میں تیرے محبوب دے سہرے لکھے دار میں تیرے محبوب دے سہرے کائنات کے لیے درود پاک محمد علیہ السلام جو ٹیم ملک چودھری افضل صاحب کی سربراہی میں کامیاب ہوئی ہے اور ان کے پورے گروپ کو میں خاص طور پر مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ یہ ان کی محنت اور ان کی لگن کا نتیجہ ہے جو اتنے عرصے میں انہوں نے ملازمین کی فلاح و بہبود کے لیے کام کیے، لوگوں نے ان پر اعتماد کیا اور انہیں کامیاب کیا، اور ہم توقع کرتے ہیں کہ یہ آئندہ بھی اسی لگن اور اسی جذبے کے ساتھ بلکہ پہلے سے بڑھ کر کام کریں گے تاکہ لوگوں کے اعتماد کو پورا کر سکیں۔ میں اس وقت پھر آخر میں چودھری صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں اور ان کی پوری ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں۔ صاحب اپنے سالات میں بات فرما رہے تھے، میں گزارش کرنا چاہتا ہوں خان عبدالرحمان صاحب سے کہ وہ بھی اپنے ادارے کو خیال فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آل پاکستان کلرک ایسوسی ایشن کے
मरकज़ और हमारे दीगर महकमाजात के कायदीन आज यहाँ आपके इलेक्शन में कामयाबी पर सब हाजिर हुए हैं और आपके आल पाकिस्तान एसोसिएशन की जानिब से के जो इलेक्शन हुए हैं आल पाकिस्तान के उनमें चौधरी अफजल ग्रुप की कामयाबी पर हम मुबारकबाद पेश करने के लिए हाजिर हुए हैं। तो ये कामयाबी उनकी मेरे ख्याल में तो ये जो वर्किंग रही है बहावलपुर के बाहर इस्लामाबाद तक चौधरी अफजल साहब तशरीफ लेकर जाते रहे हैं और आल पाकिस्तान क्लर्क एसोसिएशन के साथ आपके PWD के जितने भी मुलाजमीन हैं वो हम कदम रहे हैं। इनकी इसी वर्किंग की वजह से आल पाकिस्तान लेवल पे जो ये चुनाव हुआ है उसमें जनाब चौधरी अफजल साहब की कामयाबी यकीनी थी। मैं इनको दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। और ये दोस्तों आप ये जहन में रखें कि ये जो एसोसिएशन या यूनियन या इस किस्म के जो मामलात होते हैं ये बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ता है लीडरान को। तो मैं मुख्तसर ये अर्ज़ करूँगा कि हवा के दोष पे रखे हुए चिराग हैं हम, जो बुझ गए तो हवाओं से शिकायतें कैसी। तो आप देखें कि एक दिया आप जला के हवा में रख दें और उसका कोई पुरसान हाल ना हो, तो यही हम आपको उसकी रोशनी भी मुहैया करते हैं, आपको आपके हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ भी करते हैं, आपके प्रॉब्लम को भी सॉल्व करते हैं। और हुकूमती लेवल पर अगर कोई मामला हैं तो उसके लिए पहले गुफ्तगू तशरीह के ज़रिए अपनी सबमिशन देते हैं, उसके बाद हम इंतहाई लाइट किस्म का जो है ना वो प्रोटेस्ट करते हैं। अगर ना हो तो फिर हम अपने हुकूमती नुमाइंदों के साथ जाकर नेगोशिएशन करते हैं। अगर ज़रूरत महसूस हो तो हम रोड पे आते हैं, जिसमें आपके ये PWD वाले हमारे हम कदम रहे हैं हमेशा। आपकी स्ट्रेंथ हमारे साथ चलने के बाद इतनी पावरफुल हो गई है कि आप यकीन करें हमारा कोई भी अगर मसला हो तो हम आसानी से हल कर लेते हैं। हमारे TMA के जनाब बैठे हैं हमारे मलिक रियाज साहब, इनकी बहुत खिदमत है एसोसिएशन के लेवल पर भी और आपके ये जो अगीगा की जानिब से भी, और इनकी बहुत खिदमत हैं। मैं इनको खिराज तहसीन पेश करता हूँ कि इन्होंने बहुत काम किया और अब तक देखें आपकी इस तकरीब में भी हाजिर हुए हैं आपको मुबारकबाद देने के लिए। हम सब आपके साथी हैं। आज इस खुशी के मौके पे पूरी एप्का की जानिब से आपको मुबारकबाद पेश करते हैं और इंशाअल्लाह आप चौधरी अफजल साहब आप अपना देखें मामला अगर कोई है तो चार्टर ऑफ डिमांड तैयार करें, उसके मुताबिक जिस अथॉरिटी के पास भी अगर जाना हुआ या जो भी मामला हो हम इंशाअल्लाह हम आपको ऑफर करते हैं, हम आपके मैं गुजारिश करूँगा जनाब शौकत शाह साहब से वो भी अपने ख्यालात में इजहार और मेरे दूसरे दोस्त जो एप्का से मुझे पहुँच रहे हैं, मरकज से भी हैं, रूबी से भी हैं और डिवीजन से भी हैं, मैं उनका सबका शुक्रिया अदा करता हूँ और मैं वेलकम कहता हूँ तो मेरी तरफ से उन सब दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। आज जैसा कि आप सब दोस्तों को मालूम है कि जिस फंक्शन और जिस प्रोग्राम के तहत हम इकट्ठे हुए हैं, हमारे मोहम्मद अफजल साहब जो हैं वो शुरू से ही जब से वो डिपार्टमेंट में आए हैं शुरू से ही वो किसी न किसी यूनियन के साथ रहे हैं, मुंसलिक रहे हैं और अब माशाल्लाह रिटायरमेंट के करीब है। उसके बावजूद भी ये इंशाल्लाह ताला मेरा ख्याल में जब ये रिटायर होंगे तो यूनियन से ही होंगे और हम सारे दोस्त जो है हमारा डिपार्टमेंट हमारे जितने भी एप्का के यानी कि अहदेदारान आए हुए हैं, हमारी तरफ से अफजल साहब को और अफजल साहब की टीम को, अफजल साहब को चेयरमैन और उनकी टीम को मुंतखब होने पर मुबारकबाद देते हैं। मैं अपनी
اپنی طرف سے افضل صاحب کو یقین دلاتا ہوں کہ ہمارے ڈپارٹمنٹ کے مطابق اگر کوئی کام کوئی مسئلہ تو کوئی ہے نہیں، پھر بھی اگر کوئی ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم لوگ حاضر ہیں۔ ہمارے پاس کس وقت پہلے بھی میں کہتے رہتا ہوں، اب بھی میں کہتا ہوں کہ جتنے بھی یہ ہمارے ملازمین ہیں یہ ہمارا اثاثہ ہے۔ میں ہر وقت ان کو آفر کرتا ہوں کہ ان کا جو بھی کام ہو، جتنے بھی لیبر والے اکٹھے ہوئے ہیں، میں نے یہ بھی کہا ہے کہ فلی اگر میرے پاس آ جائے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ میں اس کی بات کروں گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ کسی لیڈر کے آنے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ میں ہمیشہ یہی کہتا ہوں کہ کسی لیڈر کے آنے کی ضرورت نہیں ہے، اگر کسی کا کوئی پرابلم ہے ڈے اینڈ نائٹ میرے پاس آ سکتا ہے، اور میں انشاءاللہ تعالیٰ ان کا جو بھی مسئلہ ہوگا بہت مہربانی۔ میں گزارش کروں گا جناب سیکرٹری جنرل جناب اشارت علی چیمہ سے گزارش کروں گا کہ وہ بھی اپنے خیالات کے ساتھ۔ ہاں جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جو یہ کیا طریقہ ہے؟ نہیں یہ طریقہ کار کیا ہے؟ نہیں یہ محبت لوڑے کی محبت صاحب کی قیادت میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور میں جناب ملک ریاض صاحب کا، شوکت شاہ صاحب کا، شاہ صاحب فرما رہے تھے کہ کسی لیڈر کو آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمیں بھی پتہ ہے کہ ہمارے بھائی، ہمارے بڑے بھائی سپرنٹینڈنٹ بیٹھے ہوئے ہیں، ہمیں انشاءاللہ تعالیٰ اس ڈپارٹمنٹ میں کوئی آپ کا کام شوکت شاہ صاحب کی سرپرستی میں حل ہوگا انشاءاللہ، ہمیں پتہ ہے۔ اور اس کے علاوہ فخر الرحمان اظہر صاحب ہیں، اور جو عقیقہ کے ہمارے جو سرپرست اعلیٰ ہیں، بھاولپور کی سنگھار ہیں ملک ریاض صاحب، ہم سب ایک ہیں۔ یہ صرف گروپ ہیں، عقیقہ، یہ باچا یا شوکت رسول، یہ سب گروپ ہے، لیکن ملازمین کے مسائل کو حل کرنے کے لیے ہم سب ایک ہیں۔ بہاولپور کے لیول پر ہم جو ہے نا سب ایک گلدستہ ہے، اور ہم نے ثابت بھی کیا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ کریں گے بھی صحیح۔ آخر میں افضل صاحب کی جو ہے جیت پر بہت سمجھو کہ ان کو شیر نہیں، وہ بس ایسے ہے کہ وہ یاروں سے یار ملتے ہیں پھولوں کے ہار بن کر، یاروں سے یار ملتے ہیں پھولوں کے ہار بن کر، افضل محمود ہم تمہیں ملیں گے ریشمی رومال بن کر۔ جناب رانا بھائی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ بھی اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ جناب رانا تمام بھاولپور ڈویژن کی طرف سے تمام کو مبارکباد دیتا ہوں۔ الحمدللہ آپ نے یہ مقابلہ جیتا، اللہ نے آپ کو کامیاب کیا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے یہاں پوری کا یہ پودے لگے ہوئے پودے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو کرے، درجات بلند کرے، اور یہ امید رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ ان کی قیادت میں اللہ تعالیٰ کرے کہ سارے مسئلے آپ کا حل ہو جائیں گے۔ بہرحال میں تو بہت بہت مبارک خیالات کا اظہار فرما رہے تھے۔ اب میں گزارش کروں گا جناب الفاظ احمد کے پاس سے وہ بھی اپنے خیالات بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں فخر پاکستان، فخر پنجاب، فخر الرحمان اظہر صاحب اور عقیقہ کے ڈویژنل صدر ملک ریاض صاحب، رانا سلطان صاحب، بشارت علی چیمہ صاحب، غفور الرحمان صاحب، کہ وہ آج اس تقریب میں آج ان کو مبارکباد دینے کے لیے چودھری محمد افضل صاحب کو یہاں پر تشریف لائے، میں ان کو ویلکم کرتا ہوں، اور میں ساتھ ہی اپنے چودھری
मोहम्मद अफजल साहब को बहुत बहुत अपनी टीम की तरफ से, भावलपुर डिवीजन की तरफ से, एपका की तरफ से मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। दोस्तों, ये अनथक लीडर है, मेहनती लीडर है, न झुकने वाला है न झुकता है। हमने इनको अपने साथ लाहौर में भी पाया, इस्लामाबाद में भी पाया, हमारे साथ कदम ब कदम रहे। लाठी चार्ज हुई, आंसू गैस हुए, तब भी हमारे साथ आपका लीडर बैठो कितने चले इनको एक मरतबा फिर चेयरमैन बनने पर मुबारकबाद देता हूँ और तमाम दोस्तों का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। हमें बात या तो फिर बिना बुलाते आप हाजी वसीर साहब की जगह पर मिले सकता ठीक है। हाजी साहब की बड़ा फर्क है, साहब की हाजी साहब के बेटे हैं। हाँ जी, हाजी साहब बड़े बेटे हैं। तो मैं एक दफा फिर टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ और मैं अब गुजारिश करूँगा जनाब मलक रियाज साहब से, उनका भी चेयरमैन है भावलपुर डिवीजन के, मैं गुजारिश करूँगा कि वो अपने ख्यालात पे एजाज फरमाए, खड़े होकर गुजारिश है कि अफजल साहब जरा एक मिनट के लिए आए फकर साहब से और मुझसे रिसीव करें। सामने से आए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नमाज असर के वक्त की कसम, बेशक इंसान खसारे में है, मगर वो लोग जो ईमान लाए, नेक अमल करते रहे, आपस में हक सच बात की तलकीन की। जनाब इज़्ज़त माब फ़खरुर्रहमान अज़हर साहब, मर्कज़ी जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान, जनाब इज़्ज़त माब रऊफ़ुर रहमान साहब, जनाब इज़्ज़त माब अदा भट्टी साहब, जनाब इज़्ज़त माब रफ़ीक साहब, जनाब इज़्ज़त माब सीनियर साथी शौकत शाह साहब, जनाब इज़्ज़त माब खुर्रम साहब, जनाब इज़्ज़त माब भाई सुल्तान साहब, जनाब इज़्ज़त माब कीमत साहब और दीगर तमाम हकीका के साथियों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपसे ये मादरत चाहता हूँ कि आप लोग खड़े हैं और हम बैठे हैं, लेकिन दो चीज़ें याद आती हैं कि मुझे लगता है कि चौधरी साहब अरैया हैं, एक अरैया और शेख थोड़े से याद आते हैं। अब मेरी चौधरी साहब से गुजारिश है कि किसी जट को साथ मिलाएं, कभी फिर प्रोग्राम हो तो 40-50 कुर्सी मंगवा लिया करें, ताकि दोस्त जो खड़े हैं वो थक न सके। अब मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेता। एपका भावलपुर डिवीजन की तरफ से अफजल साहब और उनकी पूरी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ और इसमें कोई शक नहीं है, अफजल साहब मुलाजमीन की बका के लिए, मुलाजमीन की बेहतरी के लिए, मुलाजमीन के मसाइल के हल के लिए, चाहे इस्लामाबाद हो, चाहे लाहौर हो, चाहे भावलपुर में कोई धरना हो, चाहे कोई लाठीचार्ज हो, अफजल साहब आगे आगे होते हैं। और अब भी मेरे साथ अफजल साहब जमानत में हैं, क्योंकि हमारे ऊपर इकट्ठे पर्चा हुआ था 16 MPO का। अफजल साहब और इकट्ठे जमानत में हैं। आप दोस्तों से यही गुजारिश है कि दिन हो या रात हो, उनकी टीम जो उनके साथी हैं, अफजल साहब की एक आवाज़ पर लब्बैक कहें। आपका कोई एसडीओ, आपका कोई एक्सियन, आपका कोई इंचार्ज अगर कोई काम कहता है, अफजल साहब ने मना कर दिया तो ना करें। अपनी नौकरी की परवाह न करें, बच्चों की परवाह न करें। खुदा की कसम खा कर कहता हूँ, अगर किसी बच्चों की तनख्वाह बंद होती है, रोटी बंद होती है, तो मेरा हाथ आकर मेरे पर आए, मैं उसका भाई बनकर, उसका सहारा बनकर उसकी हेल्प करूंगा, लेकिन किसी अफसर के सामने झुकना नहीं है। अपने लीडर को मजबूत करें, जो दिन रात आपके लिए काम करता है, आपका काम है उसको मजबूत करें। इन अल्फाज के साथ मैं अपना प्यार खत्म करता हूँ।
निगाह मर्द मोमिन से बदल जाती है तकदीरें, जो हो ज़ौक़ यकीन पैदा तो कट जाती हैं तंजीरें। मलक रियाज साहब अपने ख्यालात का इज़हार फरमा रहे थे। मैं आप तमाम दोस्तों से गुजारिश करूँगा कि खड़े होकर उस लीडर का इस्तेमाल करें। जनाब फखरुर रहमान अज़हर साहब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेज़बान रहनुमा से शाकिर हुसैन शाह साहब, अफजल भाई की टीम, मेहमान मुअज़्ज़म, मेहमान मुकर्रम जनाब इज़्ज़त बाब मलिक रियाज अहमद साहब, सरबराह जुमला इदारा जात, जुमला ट्रेड यूनियन, जुमला एसोसिएशन, अल्ताफ़ अहमद भट्टी साहब, सरबराह एफ़का रफ़ीक अहमद खान साहब, जनाब राना वहीद सुल्तान साहब, हमारे साउथ पंजाब के चेयरमैन सरदार फरमान खान साहब, अदनान कुरैशी साहब, हमारे चेयरमैन मुलाज़िम खुर्रम खान साहब, और जितने भी कारपोरेशन के मेरे दोस्त आए बैठे हैं या मेरे साथ जो आए हैं साउथ पंजाब के हमारे जनरल सेक्रेटरी जनाब बशारत अली चीमा साहब, सैयद मखदूम मुस्तफ़ा नबी साहब, सरदार साहब, और तमाम दोस्तों को मेरा सलाम। बड़ा दिल खुश होता है। मैंने जब बातें सुनी, 2-4 दिनों की बात नहीं है, किस्सा बहुत पुराना है। मैं 1984 से आल पाकिस्तान क्लर्क एसोसिएशन के प्लेटफार्म से शाह साहब और हम क्लास फेलो भी थे और तंजीम फेलो भी हैं। बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। जिस अंदाज के साथ कायदीन ने इज़हार ख्याल किया, जिस बात का इज़हार मलिक रियाज साहब ने किया, मेरे छोटे भाई भी हैं, हमारे लीडर भी हैं, कि हम सब एक हैं, कि वक्त का तकाज़ा है। मैं जब कारपोरेशन का नुमाइंदा था, मैं फखरुर रहमान अज़हर था, और मुझे फ़ख्र बनाने में यह हकीकत है कि मैं कभी, मुझे ज़रूरत नहीं है कि मेरे अब आखिरी अयाम है सर्विसेज में कि अब हम जा रहे हैं, मैं और हाफिज़ साहब हो या हमारी कारपोरेशन की जो टीम होती थी ना, आप यकीन करें हम ये थाने में हिसाब किताब चुकाते थे। अगर कोई मजिस्ट्रेट है, अगर कोई डीएसपी है, अगर कोई थानेदार है, अगर थानेदार है, तो मैं कोई एटमी ताकत की ताकत बता रहा हूँ कि मैंने हमेशा कारपोरेशन को कहोटा प्लांट समझा, हमेशा कारपोरेशन कहोटा प्लांट समझा। अब गंगा बह रही है और हम लोग मुहद न धोए तो गंगा का कोई कसूर नहीं है, हमारी बदकिस्मती है। और आज देखिए, जंगलात से लेकर बोर्ड तक, जंगलात से लेकर जरी इंजीनियरिंग तक हमारे एफका की क़यादत, एकीगा की क़यादत, और मैं सलाम अकीदत पेश करता हूँ तमाम उन कायदीन को पूरे पंजाब में जिन पर पर्चे हुए और वो फ्रंट लाइन पे खड़े रहे, उनकी अजमत को जिस अंदाज के साथ 84 से हम लोग तंजीम में रहे हैं, मलिक साहब, जिस अंदाज के साथ एगीगा ने एहतजाज रकम कराया हज़ारों की तादाद में। शौकत शाह साहब, आप तो याद है आपको कि हम बाहर शाह साहब का दौर रिपीट करें, या हाफिज अख्तर साहब मेरे साथ थे, उनसे पहले मिर्ज़ा अनवर बेग साहब थे, उनसे पहले हाफिज यूसुफ राना साहब, कुरैशी साहब थे। खुदा की कसम, बहावलपुर ने तारीख रकम की है। मैंने अगर कमिश्नर को, डीसी को, किसी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर को, किसी एक्सीएन को, एससी को मैंने अगर बेबस पाया है, तो एगीगा की क़यादत की जुर्रतमंदाना सलाहियत क्या की कि जब हमने ये देखिए, ये एक है क्लास 4 है, बेलदार है, पीडब्ल्यू वर्कर यूनियन है, सीपीए, नॉन सीपीए, टीचिंग है, एक्ट है, अल्ताफ भट्टी साहब, बशारत अली चीमा साहब, मलिक रियाज साहब, अदनान भाई, खुर्रम भाई, शाह साहब, आपने इसको ये आपने स्टाइल दिया। अगर आप एक उंगली अगर इस मेज पे मैं मारूं तो मेरी उंगली टूट जाएगी। हमारे कायदीन ने, हकीकत की क़यादत ने ये बनाया है, तो अफसर को भी एहसास हो गया कि ये जब लगता है तो मेज टूट जाती है, और अगर किसी के मुंह पे लगे तो जबड़ा भी टूट जाएगा। ये आपने जो पैदा किया है, मेरी इल्तिजा है आप तमाम दोस्तों से, मुझसे भी गलतियाँ होंगी, मैं सरेआम माजरत करता हूँ अगर मैंने किसी की दिल आज़ारी की है, कोशिश की है कि दिल आज़ारी नहीं होनी चाहिए। मुझे ये एजाज़ हासिल हुआ है कि सरेक की चादर भिरा जीवे थे मैं सवनत ही नहीं, लेकिन मैं कभी भी ये नहीं सोचा, शाह जी को पता है, जहाँ से भी मुझे कोई लीडर में खूबी नजर आई है ना,
میں نے اس کے لیے کرسی چھوڑ کر میں زمین پہ بیٹھا ہوں کہ یہ آدمی کی ایپکا میں ضرورت ہے۔ میرے پاس ملک ریاض صاحب ایک محفل نعت میں آئے تھے، تو میں نے ان کے جو کارنامے دیکھے، 5 وقت نمازی، اور میں نے ان کے دل اور زبان پر ایک ہی لفظ دیکھا، میں نے کوئی تبدیلی نہیں دیکھی، کوئی خوبی میں نے بشارت علی چیمہ میں دیکھی۔ میں ان سے کہہ رہا تھا کہ بھی ہمارے آدمی جو بولتے ہیں انہیں پتہ نہیں ملک صاحب آپ یا آپ کی ٹیم کو یہ کوئی القاب و اداب میں کبھی بیشی ہو تو میں نے کہا معاف کیجیے گا، یہ ہمارے دوست ہیں۔ رفیق خان نے دن رات ایک کی زندگی قربان کر دی، میرے ساتھ 30 سال سے ہے، 35 سال سے ہے۔ سردار رؤف الرحمان خان صاحب نے زندگی قربان کی ہے، ایک دور نہیں۔ حافظ اختر رانا صاحب نے زندگی کے ایک دور نہیں، ادوار کام کے سید مخدوم سلمان شاہ صاحب ہو یا علی اکبر کامران صاحب ہو یا جنگلات سے لے کر جتنے بھی قائدین ہو، اللہ تعالیٰ غریق کے رحمت فرمائے حاجی ملک بشیر صاحب کو، نہ بھولنے والی شی شخصیات ہے۔ تو آپ کی طاقت کے آگے میں نے اسی کو بے بس پایا ہے جو تحصیل کا مالک ہوتا ہے، میں نے ڈی سی صاحب کو بے بس پایا ہے جو ضلع کا مالک ہوتا ہے، میں نے کمشنر کو یہ کہتے سنا کہ یہ ڈسٹرکٹ کا معاملہ ہے، میرا معاملہ نہیں ہے۔ میں اس تحریک کے حوالے سے آپ کو سلام عقیدت پیش کرتا ہوں۔ اور اب ہم نے سپورٹ کیا، آپ کو پتہ ہے کہ ہم ڈپٹی اسپیکر شپ بھی ہمارے پاس ہے۔ جب ہماری ملاقات ہوئی محترمہ مریم نواز صاحبہ جو اب چیف منسٹر ہے رائے منڈ میں، تو میں ان تمام قائدین کی عمر درازی عمر کے لیے دعا کرتا ہوں۔ تو انہوں نے ایک اشارہ بی بی نے کیا تھا اور ہمارے سارے بندوں پر کیسز ختم ہو گئے، سب بندے گھروں کو جا رہے تھے۔ آج بھی اس ہاؤس کے آواز سے جہاں بھی بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کی تحریر جو ہے نا اوپر تک جائے گی، ہمیں امید ہے کہ جو ہماری بہن نے، جو ہمارے پنجاب کی بیٹی نے، دیکھیں سیاست ایک طرف ہے، 3 رشتے کبھی تبدیل ہوتے، ماں بہن اور بیٹی کا رشتہ۔ یہ تمام مقررین یاد کر لیں کہ جب بھی بات کرے کوئی پی ٹی آئی پی پی سب علیحدہ، لیکن ایک ماں بہن بیٹی کے تقدس کا ہمیشہ خیال رکھا جائے۔ بی بی نے وعدہ کیا تھا کہ لیو انکیشمنٹ کا لیٹر وڈرا ہوگا، ہمیں امید ہے انشاءاللہ تعالی ہم بہاولپور سے ملک ریاض صاحب، آپ کی الطاف بھٹی صاحب آپ کی ترجمانی کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی، یہ امید کرتے ہیں کہ ہماری بہن جو ہے نا، اب تو بات ہے کہ ڈپٹی اسپیکر صاحب بھی ہمارے برخوردار ہیں، کسی کو چاچا کہتے ہیں، کسی کو ماما کہتے ہیں، کسی کو بھائی کہتے ہیں، کسی کو کچھ کہتے ہیں، ملک اقبال صاحب ہو یا ڈاکٹر طارق صاحب ہو، یہ 3 لوگ ہمارے یونٹ۔ میں نے ملک صاحب سے میں نے عرض کیا کہ میں نے کہا کہ تاریخ رقم کی جائے تو ہماری ایپکا اور ایگیکا کی قیادت، ایگیکا اپن یہ ایپکا نے سب سے زیادہ کام کیا، ممبران اسمبلی سے زیادہ کام ہم نے کیا۔ کون سا بڑا کام کیا ہم لوگوں نے؟ ہم نے ہمیشہ آپ کا عزت نفس بحال رکھا ہے، ہم نے کبھی کسی کلاس اور پر آج نہیں آنے دی۔ ہمارا بڑے سے بڑے سیاستدان سے ٹکر ہوئی، بڑے سے بڑے بیوروکریٹ سے ہماری ٹکر ہوئی، شاہ جی ہم نے کبھی خدا کی قسم ہم پر بہت سارے الزامات ہوں گے، بہت ساری باتیں ہوں گی، مگر ہماری اس پوری ٹیم میں، ہماری اس ہراوت دستے میں کسی کے آگے جھکنے کا الزام نہیں ہوگا، کسی کے آگے ڈرنے کا الزام نہیں ہوگا۔ میں اکثر میں اپنے افیسر سے کہتا ہوں جہاں حالات خراب ہوتے ہیں، میں کہتے ہیں ہم 2-4 ساتھی جو یہ آپ نے جن کو عزت عطا فرمائیے، جو آپ کے سامنے بیٹھے ہیں، ہم 2-4 ساتھی بیٹھ جاتے ہیں فرید گیٹ تک، اگر شام تک وہ 4 ہزاروں میں تبدیل نہ ہو جائے تو میں سمجھتا ہوں پھر ہمارے کردار پر بھی ہے۔ کوئی ایسا حلالی آدمی جو پی ڈبلیو ڈی ورکر یونین میں ہو، جو سی پی ایم میں ہو، نان سی پی ایم میں ہو، ٹیکنیکل نان ٹیکنیکل کا ملازم ہو، ملک ریاض صاحب کی ٹیم اور ہمارے الطاف بھٹی کی ٹیم بیٹھ جائے سڑک پر، میں دیکھتا ہوں کون ہے جو دفتر میں کام کرے گا۔ آپ ارادہ کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے مسائل حل ہو جائیں گے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں انشاءاللہ مجھے اعزاز فضیلت حاصل ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ اجر عطا فرمایا ہے، لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہ جب عقیقہ والے پاکستان کا سیکرٹری جنرل کا نام لکھتے ہیں تو ظفر علی خان صاحب مجھے کاپی کرتے ہیں ایز اے سیکرٹری جنرل۔ جب شفقت لکھتے ہیں، شفقت جو میرے ہے ہمارے ایپکا میں عقیقہ بھی مجھے سیکرٹری جنرل شپ لکھتے ہیں اور وہ بھی مجھے سیکرٹری جنرل شپ لکھتے ہیں۔ نہ کوئی گلہ ہے مجھ کو، نہ کوئی شکایت ہے، آج میں ہوں جو کچھ بھی، آج میری جو کچھ بھی عزت ہے یہ آپ کی عنایت ہے، میں سمجھتا ہوں۔ اور ببانگ قول میں اس بات کا اظہار کرتا ہوں کہ جہاں جہاں لیبر ہے، ہمارے پی ڈبلیو ڈی ورکر یونین میں، ہماری کارپوریشن میں، ہماری سی ڈی اے میں، ہمارے پی ڈبلیو ڈی سی ایل ڈبلیو ڈپارٹمنٹ میں، ہمارے چڑیا گھر میں، ہمارے اسٹیڈیم میں،
یا کسی بھی دفتر میں لیبر کے ملازمین ہیں، خدا کی قسم جیسے شاہ صاحب فرما رہے تھے نا کہ کسی کو مت لاؤ، شاہ صاحب جب وہ آتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ آتے ہیں آپ کے پاس۔ یہ ایسے مرد مجاہد ہیں جن کے ساتھ میرا 30-35 سال کا رشتہ ہے، کوئی چاچا کہتے ہیں، کوئی بھائی جان کہتا ہے۔ ریاض بھائی میں نے ایک بات کا اظہار کیا ہوا ہے، ایک بات کا، کچھ لوگوں کے ساتھ اختلاف ضرور ہے جو تنظیم کے لیے بہتر نہیں ہے، جو کسی مقام پر بھی ان کو میں نام نہیں لے سکتا کسی کے لیے، اگر ان کا کوئی گروپ ہے یا جو کچھ ہے، مجھے ریاض بھائی کو پتہ ہے کہ چند ایک لوگ ایسے ہیں ان پر بھی ہماری ڈیمانڈ ہے، ان سے بھی گزارشات ہیں کہ جب شوکت شاہ صاحب کے ساتھ بیٹھو، جب ملک ریاض صاحب کے پاس بیٹھو، جب بشارت چیمہ صاحب کے ساتھ بیٹھو، جب یہ رفیق خان الطاف بھٹی صاحب کے پاس خرم کے ساتھ بیٹھو، کوئی شخص آپ سے 10 روپے کا طلبگار نہ ہو۔ اور میں سب کے سامنے کہتا ہوں میں گناہ گار ہوں، خطا کار ہوں، میری بیوی 14 سال لنگس کینسر میں رہی ہے نا، میں نے کسی کو 10 روپے کا نقصان نہیں پہنچایا، میں 10 روپے کا طلبگار نہیں رہا۔ دوستوں نے میری جو ہیلپ مدد کی ہے، اللہ انہیں سلامت رکھے، میں احسان فراموش میں ہوں، مگر میں اپنے چھوٹے بھائیوں کے سامنے کہتا ہوں کہ یہ آپ کے سامنے جو میں نے بٹھایا ہے، ہم ریٹائرڈ ملازمین نے آپ کو مستقبل عطا فرما دیا ہے، ہم نے آپ کو مستقبل دے دیا ہے۔ میں کہتا ہوں کہ بشارت علی چیمہ اور ملک ریاض کی بے انتہا ضرورت ہے بہاولپور ڈویژن کو، ہمیں کہنا پڑے گا، ہم کی انتہائی ضرورت ہے، ہمیں رفیق خان کی انتہائی ضرورت ہے۔ میں شاہ صاحب اب ہم چل بھی نہیں سکتے، اوائڈ کرتے ہیں، نہیں جاتے دفاتر میں کہ ہم نے دیکھی ہر ایک پھول کی آنکھیں پرنم، کون کہتا ہے کہ گلشن میں باہر آئی ہے۔ میں ایک دفعہ گیا ہوں، میرے اوپر ریاض بھائی نے 1 من پھول نچھاور کیا ہے، میں مقروض ہو کر آیا ہوں۔ میں دفتروں میں اس لیے نہیں جاتا، رفیق بھائی کو پتہ ہے، سب کو پتہ ہے دوستوں کو، کہ یار چائے 60 روپے کی ہو گئی ہے، سموسہ 40 روپے کا ہو گیا، بسکٹ کا پیکٹ 10 والا ختم ہو گیا۔ میرے حالات بھی وہی ہیں جو میرے کلاس 4 کے یا میرے دوستوں کے حالات ہیں۔ میں وزٹ پہ بھی نہیں جاتا، ملنے بھی نہیں جاتا، کہ میں جہاں جاتا ہوں اریگیشن جانا چھوڑ دیا ہے کہ یار جب جاتا ہوں شاہ صاحب کو 1000 روپے کی ٹوٹ جاتی ہے۔ مجھے پتہ ہے کہ کیا بجٹ ہے، کیا انکم ہے ڈپارٹمنٹ میں، کیا معاملات ہیں، تو میں یہ اسی وجہ سے نہیں آتا، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ میری کوشش ہے، میں اور شوکت شاہ صاحب، جناب رانا وحید سلطان صاحب، جناب سردار رحمان خان صاحب، جو ہم ریٹائر ہو چکے ہیں یا ہونے والے ہیں، ہم جاتے جاتے ایک کام ضرور کر جائیں گے، جاتے جاتے ایک کام ضرور کر جائیں گے، آپ سب کو ایک کر کے ضرور جائیں گے انشاءاللہ۔ میں کہتا ہوں کہ کسی بات پر ملک ریاض صاحب نے، کسی بات پر اگر الطاف بھٹی نے، ان قائدین نے آواز دی اور میں نے لبیک ایز اے ورکر نہ کیا تو میرے خون میں فرق ہوگا، پھر میرے خون میں فرق ہوگا، میری ذات میں فرق ہوگا۔ اب ہم بہاولپور والے انشاءاللہ تعالیٰ ایک افسر کی بات نہیں ہے، جنگلات سے لے کر بورڈ تک، جنگلات سے لے کر زرعی انجینئرنگ تک، خدا کی قسم ریاض بھائی قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ، ہر لحاظ سے آپ کے ساتھ۔ ہم اب اگر کوئی ہمیں جدا کرنے کی بات کرے گا، ہم اسے چیک کریں گے کہ یار ہم اگر ہمارے اندر کوئی فاصلہ پیدا کرے گا، چاہے کوئی ایڈمنسٹریٹر آ جائے کارپوریشن میں، چاہے ایجوکیشن میں کوئی ڈائریکٹر آ جائے، کوئی سی ڈی اے کا ایم ڈی ہوگا، اب کوئی ہمارے اختلاف نہیں۔ احمد سباق صاحب میرے لیڈر ہیں، ملک صاحب میرے لیڈر ہیں، الطاف بھٹی صاحب، رفیق خان، ڈاکٹر عبداللہ صاحب، ہمارے بشارت صاحب، رفیق بھائی، خرم خان، شاہ صاحب، ہم سب جو ہے نا ایک ہے۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو لوگوں آج آپ نے پھول پہنائے ہیں، جن کو آپ میں مبارکباد پیش کرتا ہوں، میری دل کی حسرت ہے اور یہ ضرور پوری میں کروں گا کہ میں لا گریجویٹ ہوں، MLLB کرنے کے بعد لوگ کہیں گے جناب تاحیات ممبرشپ لیں، وکالت کے لیے بار کی ممبرشپ لیں۔ افضل صاحب، میری خواہش آج میں اظہار کر دینا چاہتا ہوں کہ میں جب ریٹائر ہوگا تو میں تاحیات آپ کی لیبر کی ممبرشپ لینا پر فضیلت سکتی ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ افضل بھائی جو ہے نا، ملک صاحب آپ کی اور ہماری جو باتیں کرتے ہیں نا، ملتان میں ایشیا کے 2 بڑے تازے ہیں، یہ مجھے کہتے ہیں، استاد جی کہتے ہیں، ایک استاد کا تازیہ ہے، ایک شاگرد کا تازیہ ہے۔ میں اکثر کہتا ہوں کہ یہ واحد شاگرد ہے، شاگرد کا تازیہ بڑا ہے، استاد کا تازہ چھوٹا ہے۔ میں سمجھتا ہوں یہ جو میرے شاگرد اپنے آپ کو کہتے ہیں، یہ آپ لوگوں کے لیے یہ شخص ابر رحمت ہے۔
लेबर के लिए जितने लोग खड़े हैं, हाजी मलिक बशीर साहब को अल्लाह में जन्नत में जगह दे, ये जितने भी लोग खड़े हैं, जिस तरह मलिक साहब ने कहा है कि एक हिटलर का वाक़या मुझे याद आता है कि हिटलर ने पूरी दुनिया पे कामयाबी हासिल की। तो एक शख्स ने सवाल किया कि इसमें राज क्या है, तो मलिक साहब आपका एक सिपाही, जैसे आप हिटलर रहे इस वक्त बाहुलपुर के, आपका एक सिपाही जो खड़ा था उसने दरख्त की 200 फुट पे जाके छलांग लगाई और उसी वक्त उसका जिस्म फट गया, मर गया। तो सवाल करने वाले को जवाब मिल गया कि जिस शख्स के साथ ऐसी फौज होगी वो दुनिया पे हुक्मरानी जरूर करेगा। अफजल साहब आप पर भी, आपको इन्होंने हिटलर बनाया है, आप बेलौस मोहब्बत करते हैं, आप हमें इज्जत देते हैं, हम इस काबिल नहीं है। ये आप पर अल्लाह का बहुत करम है कि ये जो टीम लेबर की होती है ये नंबर 1 होती है। यहाँ होते एक होते, इनमें सियासत नहीं होती, इनमें कोई MP का मामला या बिल का मामला कुछ नहीं होता, ये अल्लाह के बाद आप पर डिपेंड करते हैं। मेरी दिली दुआ है कि अल्लाह ताला आप तमाम लोगों को और इज्जत अता फरमाए। यहाँ पर जो लोगों ने हमारी कैमरा मैन की हमारी तस्वीरें बनाई, हमें इज्जत बख्शी, फूल पेश किए, गुलदस्ते पेश किए, मैं अपनी पूरी टीम की तरफ से जितने मेरे कायदीन आपके सामने बैठे हैं दिल के गहराइयों के साथ आपका शुक्रिया। मुझे रात मुल्तान जब फ़ोन किया तो मैंने ठाका मैं गया मलिक रियाज साहब को लाजमन बुलाना। जब इधर पहुंचा तो बिशारत भी ने कहा जी मैंने फ़ोन किया कि मलिक साहब को, मलिक साहब कुछ तो होते हैं मोहब्बत में जरूर के आसार और कुछ लोग दीवाना बना देते हैं आपकी मोहब्बतों पर। तो इंशाअल्लाह ताला मजदूर है, यकीनन हमारी मुलाकात बहुत जल्द जो है ना मलिक साहब की क़यादत में, भट्टी साहब की क़यादत में, डिप्टी स्पीकर के साथ, क्योंकि जो लोकल हमारे कन्वीनर रहनुमा है हम सब उनके साथ एज ए वर्कर काम करते हैं। ये तरबियत रऊफ़ रहमान साहब ने की है, ये रवैद सुल्तान साहब ने की है कि हम इनके मातहत काम करते हैं, हम इनके मामलात में मुदाखला नहीं कर सके। तो बहुत जल्द मेरा प्रोग्राम है कि ये भी हम टास्क देंगे जनाब चौधरी अफजल साहब को कि हम सब इकट्ठे इन्हीं कायदीन की क़यादत में डिप्टी स्पीकर साहब को मुबारकबाद देने के लिए चाहिए, आप लोगों की क़यादत है, ताकि उन्हें पता लगे कि तंजीम आई है, अगीगा आई है। अब दौर अगीगा का है। मैं आप तमाम आपका मैंने बहुत सारी लंबी बातें, बहुत अरसे के बाद हमारी बातें आपने सुनी है। आप जितने लोग खड़े रहे मैं आपसे माफ़ी का तलबगार हूँ। इंशाअल्लाह ताला कल भी आपके साथ जिस्म और जान का रिश्ता था, रूह और सांस का रिश्ता था, लहर और बहर का रिश्ता था, इंशाअल्लाह ताला दिल और धड़कन का रिश्ता रहेगा। जब भी हमें सैयद शौकत शाह साहब आवाज़ देंगे, माशाल्लाह कोई भी हमारा काम हो तो हमारे काम हो जाते हैं। फ़ोन पर भी जब कोई बंदा भी है तो शाह साहब इंशाअल्लाह ताला जब भी आप हमें आवाज़ देंगे तो हम दामे दिल में कदम सुखने इस दफ्तर के एहसानात हैं मुझ पर। सिराज शाह साहब हो, बहार शाह साहब हो, बुखारी साहब हो, मिर्ज़ा अनवर बेग साहब, ये जितने भी हाफिज़ यूसुफ राना साहब हो, उन सब ने हमें वो बनाया, हीरा बना दिया, ऐसा गोहर नायाब बना दिया। और मैं भी एक संगतराश की हैसियत से रहता हूँ, जहाँ से मुझे कोई अच्छा नुमाइंदा मिलता है वो मैंने आपके सामने बिठा दिया। अल्लाह ताला आपको सलामत रहे कि एक शेर के साथ कि जब भी कभी ज़मीर के सौदे की बात हो, जब भी कभी ज़मीर के सौदे की बात हो, कायम रहो हुसैन के इक़रार की तरह। न खलाओं में मुझे ढूंढ तू, न ही मकबरों में तलाश कर, जो सजे हुए हैं सलीब पर मुझे उन सरों में तलाश कर। मेरे नुत्क में मेरा रंग है, मेरी हर अफीसर से जंग है। शाह जी माइनस कर जाऊँ कि न खलाओं में मुझे ढूंढ तू, न ही मकबरों में तलाश कर, जो सजे हुए हैं सलीब पर मुझे उन सरों में तलाश कर। मेरे नुत्क में मेरा रंग है, हमारी हर यजीद से जंग है। मैं नाम लेवा हुसैन का, मुझे खंजरों में तलाश कर। बहुत शुक्रिया। मैं अब जनाब चौधरी मोहम्मद अफजल साहब को गुजारिश करूँगा कि वो कायदीन ऐप का यहाँ पर तशरीफ लेकर आए और आपको मुबारकबाद के लिए आए, उनका शुक्रिया अदा करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मेरे उस्ताद मोहतरम जनाब फ़खरुर्रहमान अज़हर साहब, जनरल सेक्रेटरी ऐप्का पाकिस्तान, इसके बाद हमारे सदर मलिक रियाज साहब, सदर अगीगा बहावलपुर, उसके बाद रऊफ़ुर रहमान साहब, अल्ताफ़ भट्टी साहब, खान साहब,
राणा भाई सुल्तान साहब, शाह साहब, शौकत शाह साहब, खुरम भाई, मकसूद भाई और तमाम साथी, जैदी साहब और जिनका नाम मैं भूल गया हूँ, माजरत के साथ इन तमाम दोस्तों का मैं ज़्यादा दिल से मशहूर हूँ कि जो हमारे लिए इधर तशरीफ़ लेके आए। बाकी मलिक साहब, हमारा इतना मिशन नहीं था कि हम इतने लोग इकट्ठे कर लेंगे। इंशाल्लाह ईद के बाद कुर्सियाँ भी लगेंगी, स्टेज भी सजेगा और इंशाल्लाह खाना भी होगा और इंशाल्लाह भी पढ़ेंगे और मेरी तरफ से और मेरी तमाम टीम की तरफ से तमाम दोस्तों का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जो हमें मुबारकबाद देने आए हैं। और इंशाल्लाह ऑल पाकिस्तान PWD वर्कर यूनियन हमेशा आपका के साथ रही है, रहेगी और इंशाल्लाह जहाँ जहाँ फखर भाई और मलिक रियाज साहब और शौकत शाह साहब, बशार चीमा साहब और गीगा तमाम हम इकट्ठे रहेंगे और जो भी मुलाजमीन के मसले मसाइल होंगे इंशाल्लाह फखर भाई की क़यादत में और इंशाल्लाह मलिक रियाज साहब की क़यादत में, शौकत साहब की क़यादत में, क्योंकि हमारे जितने वर्क चार्ज थे तमाम के तमाम हमारे वर्कमैन हो गए हैं। वो भी मेरे दफ्तर के जितने भी क्लरिकल स्टाफ है, शौकत साहब हो गए, खुरम भाई हो गए, मकसूद भाई हो गए, अजीज साहब हो गए, इन तमाम दोस्तों की मेहरबानी है कि उन्होंने फौरी तौर पर हमारा साथ दिया और 228 बंदे तमाम के तमाम वर्कमैन हो गए और पूरे पंजाब में 3700 मुलाजमीन 3800 मुलाजमीन जो है वो वर्कमैन हो गया है। मैं उम्मीद करता हूँ कि बाकी जिस महकमे में बाकी लोग वर्क चार्ज रहते हैं उधर हमें कोशिश करनी चाहिए तो उनको भी वर्कमैन होना चाहिए, क्योंकि PVH में है, बल्दिया में है, स्टेडियम में है, चोलिस्तान में है, मेरे ख्याल इधर वर्क चार्ज हैं जो अभी तक वो वर्कमैन नहीं हुए, क्योंकि हमें उनकी भी सपोर्ट करनी चाहिए। बाकी इंशाल्लाह ईद के बाद मेला सजेगा मलिक साहब की क़यादत में, फखर रहमान साहब की क़यादत में, क्योंकि हमारा अभी जोन का इलेक्शन रहता है, हमारा मरकज़ का इलेक्शन रहता है। जोन में भी मैं इंशाल्लाह एज ए चेयरमैन खड़ा हुआ हूँ इलेक्शन में, इंशाल्लाह वो खुदा। मरकज़ में भी मेरा इलेक्शन सीनियर वाइस प्रेसिडेंट की सीट पर हूँ और इंशाल्लाह फजल खुदा उस वक्त हमारी मरकज़ी क़यादत भी आएगी और आप भी तमाम लोग आएंगे इंशाल्लाह वो फजल खुदा। बाकी मैं एक दफ़ा फिर शुक्रिया अदा करता हूँ, आप तमाम दोस्त मिठाई खा के जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। नाजरीन, आप देख रहे हैं आवाज़ बहावलपुर न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान अहमद महमूद। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम आप लोगों के लिए आज की शख्सियत प्रोग्राम लेकर आया करते हैं। आज मैं आपको जिस शख्सियत का तारुफ़ करवाने जा रहा हूं, आप किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी अफजल महमूद साहब। आप डिविज़नल चेयरमैन ऑल पाकिस्तान PWD CBA बहावलपुर मुंतखब हुए हैं। आज हम इनसे बात करते हैं कि CBA का क्या मतलब होता है और जब आप चेयरमैन बने हैं तो आपकी यूनियन का क्या प्रोसेस है। तो आइए बात करते हैं, मुलाकात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो आपको बहुत मुबारक जनाब। आप अपने इलेक्शन के हवाले से हमें कुछ बताइएगा कि आपकी यूनियन का क्या मकसद है। हाँ जी, हमारी तंजीम जो है ना, ऑल पाकिस्तान PWD वर्कर यूनियन हमारी एक तंजीम है जो पूरे पाकिस्तान में मौजूद है। ये जितने मज़दूर हैं
ان کی فلاح کے لیے یہ کام کرتے ہیں، CNW ڈپارٹمنٹ میں ہو یا کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں ہو، کیونکہ ہماری ایفیلیشن جو ہے یہ پاکستان ورکر فیڈریشن سے ہے۔ ہم نے ہمیشہ ہی مزدور کے کاز کے لیے آواز اٹھائی اور ہمیشہ ہی مزدور کے لیے کام کیا۔ ہمارے جو لیڈر ہیں لاہور میں بیٹھے ہیں، ملک افتخار صاحب، حاجی ملک افتخار صاحب ہیں، ہمارے ادھر شاہ ندیم صاحب ہیں، باقی بھی ہمارے دوست ساجد میو صاحب ہیں، ہمارے ادھر بہاولپور میں جو ہے عبدالسبحان صاحب پہلے ڈویژنل چیئرمین تھے، اب اللہ کا شکر ہے لیبر نے مجھے ڈویژنل چیئرمین منتخب کیا ہے، اور انشاءاللہ بفضل خدا میں کوشش کروں گا، حتی المقدار کوشش کروں گا کہ زیادہ تو زیادہ مزدوروں کے کام آؤں، مزدوروں کی خدمت کروں، مزدوروں کے جو بھی معاملات ہوں گے وہ انشاءاللہ بفضل خدا میں افسران سے مل کر یا دوسرے کلیریکل سٹاف سے مل کر ان کے جو بھی معاملات ہوں گے، ہمارے معاملات چھوٹے چھوٹے معاملات ہوتے ہیں جس میں ہمارے ورک چارج لوگ ہیں، ہم نے ورک چارج لوگ جو ہے ہمارے ان کے، کیونکہ وہ بلائنڈ ہے، ان کی تنخواہوں کا مسئلہ تھا، جو ہمارے ورک چارج پہلے تھے وہ تقریباً ہمارے تمام کے تمام لوگ ورک مین، پرماننٹ ورک مین ہو گئے ہیں، الحمدللہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے سرخرو کیا ہے، اور ہمارے ان میں افسران کی بہت محنت ہے، ہمارے کلیریکل سٹاف کی بڑی محنت ہے، ہمارے CNW سیکٹری کی بڑی محنت ہے، ہمارے وزیر اعلیٰ پنجاب کی بڑی محنت ہے، ہمارے جتنے بھی دوست تھے ان کی تمام لوگوں کی کوششوں سے ملک افتخار صاحب کی قیادت میں ہم نے یہاں قدم اٹھائے، اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں تو وہ تمام کے تمام 3700 ملازمین جو ورک چارج تھے، ڈیلی ویجز لوگ تھے، ان کو ہم نے پرماننٹ کروایا، آج وہ الحمدللہ پرماننٹ کی تنخواہ لے رہے ہیں۔ اور اس کے بعد ہمارا، کیونکہ یہ ہر 2 سال کے بعد ہمارے الیکشن ہوتے ہیں، ہمارے 2 سال کے بعد اب جو ہماری گورنمنٹ جو ہے، عدالت جو ہے NIRC اسلام آباد میں ہے، وہ ہمارے الیکشن کروا رہی ہے۔ ہمارے جتنے ادھر بہاولپور زون میں تھے، ہمارے تمام کے تمام لوگ جتنے بھی ہمارے گروپ تھے، بہاول نگر میں صرف ایک سب ڈویژن ہائی وے میں ہمارا مقابلہ ہوا، وہ بھی ہمارا گروپ نے، ملک افتخار گروپ نے زیادہ سے زیادہ ووٹ ہمارا لے کر، زیادہ سے زیادہ ان کو ہرا کر وہ جیت لی ہم نے۔ باقی رحیم خان، بہاولپور، ہم تمام ساتھی میرے جتنے ہیں بلڈنگ ڈپارٹمنٹ میں اور ہائی وے ڈپارٹمنٹ میں، تمام کے تمام بلا مقابلہ کامیاب ہو گئے ہیں۔ ہمارے لاہور میں جتنے بھی الیکشن ہوئے ہیں وہ تمام کے تمام ملک افتخار گروپ نے جیتے ہیں، جہاں بھی مقابلہ ہوا ملک افتخار گروپ نے جیتا۔ ہمارے جو ادھر لاہور میں مد مقابل تھا، انہوں نے ایک ووٹ لیا صرف، باقی ہمارے تمام کے تمام ووٹ ہمارے یونین کے جتنے بھی نکلے ہیں ملک افتخار گروپ کے نکلے ہیں، باقی تمام ہار گئے ہیں۔ اور انشاءاللہ بفضل خدا اب جو ہمارا زون کا الیکشن ہے اس میں انشاءاللہ زون کا چیئرمین انشاءاللہ منتخب ہوں گا، اور اس کے بعد مرکز میں ہمارا ہے، مرکز میں ہمارے ملک افتخار صاحب صدر ہوں گے انشاءاللہ بفضل خدا، اور جنرل سیکرٹری جو ہوں گے ہمارے شاہ ندیم صاحب ہوں گے، اور باقی تمام جتنے دوست ہوں گے وہ ملک صاحب کی قیادت میں جیسے جیسے وہ ہوں گے ویسے ایسے وائس پریزیڈنٹ، ڈپٹی سیکرٹری، جنرل سیکرٹری، وہ سارے منتخب انشاءاللہ بعد میں ہو جائیں گے انشاءاللہ بفضل خدا۔ دوستوں نے آپ کو چیئرمین منتخب کیا ہے، دوستوں کا کن الفاظ میں شکریہ ادا کریں گے؟ ہاں، آج تمام ہمارے ملک ریاض صاحب عگیگہ کے صدر ہیں، اور فخر الرحمان اظہر صاحب ہیں، وہ آج ہمیں یہاں مبارکباد دینے آئے ہیں، اور انہوں نے بڑے اچھے الفاظ سے ہمیں مبارکباد دی ہے، اور میں ان کا تہہ دل سے مشکور ہوں۔ جتنا بھی مجھے آج خوشی ہے کہ ہمارے دوست چل کر مجھے ادھر مجھے مبارکباد دی اور میرے تمام ساتھیوں کو مبارکباد دی، میں ان کا تہہ دل سے مشکور ہوں، ملک ریاض صاحب کا اور جناب فخر الرحمان اظہر صاحب کا، وہ جو جنرل سیکرٹری ہیں ایپکا کے، اور باقی بشارت علی چیمہ صاحب اور رؤف الرحمان صاحب اور رانا وحید سلطان صاحب، اور جتنے بھی ایپکا کے لوگ آئے، میں ان کا تہہ دل سے مشکور ہوں کہ انہوں نے ہماری حوصلہ افزائی کی، اور انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ آئندہ بھی ہماری چھوٹی چھوٹی خوشیوں میں وہ اسی طرح شرکت فرمائیں گے۔ ٹھیک، آخر میں سننے والوں کو، دیکھنے والوں کو آپ کا کیا پیغام ہے؟ میرا پیغام یہی ہے کہ کیونکہ مزدور جو ہے وہ اللہ کا دوست ہے، میں القاسب و حبیب اللہ، میں کہتا ہوں کہ اللہ کا دوست جو ہے نا، وہ اس کے ساتھ دوستی ہونی چاہیے،
क्योंकि ये जितने मज़दूर हैं ये गरीब लोग हैं, इनकी 25-30 हज़ार तनख्वाह है। ये गरीब लोग, इनकी कोई आवाज़ दूसरा सुनने वाला नहीं है। ये सिर्फ़ और सिर्फ यही तंजीम है जो इनकी आवाज़ सुनती है। और अल्हम्दुलिल्लाह हम इनकी आवाज़ जो है पूरे मुल्क में इंशाल्लाह फैलाते हैं, पूरे मुल्क में करते हैं। जिस तरह डिप्टी अभी जो हुआ है स्पीकर, डिप्टी स्पीकर साहब, और इसके बाद इकबाल चन्नड़ साहब हमारे MNM बने हैं। इसी तरह हमारी जो लीव एनकैशमेंट का मामला था, ख़ास कर हम मैडम मरियम नवाज़ जो हमारे पास आई, मलिक अहमद ख़ान साहब जो स्पीकर बने हैं, उन्होंने हमारा धरना ख़त्म करवाया था और उन्होंने हमसे वादा किया था कि लीव एनकैशमेंट और रिटायरमेंट के जो हवाले जो भी मामला थे जो पिछली हुकूमत कारगी थी, वो उन्होंने वादा किया था कि ये इंशाल्लाह लीव एनकैशमेंट आपको पूरी मिलेगी और तमाम जो अपने छोटे छोटे मसले मसाइल है ये इंशाल्लाह हल करेंगे इंशाल्लाह। बाकी मैं आखिर में मीडिया का बेहद मशकूर हूँ जिन्होंने हमारी आवाज़ ऐवानों तक पहुँचा रहे हैं, और इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ कि आइंदा भी हमारी छोटी छोटी आवाज़ जो है ये ऐवानों तक पहुँचाएँगे। मेहरबानी, शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। जी तो नाज़रीन, आपने आज की शख्सियत प्रोग्राम सुना। एक नए प्रोग्राम में मुलाकात होगी, तब तक अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।